यसुम मसीह एक बच्चे के तौर पर क्यों आए और एक आदमी ज़मीन पर अपनी खिदमत शुरू करने के लिए तैयार नहीं है। मैं अपने तमाम दोस्तों को बाइबल स्टडी चैनल में वेलकम कहता हूँ। मेरा नाम नासिर जॉन है और मेरी तरफ से हैप्पी क्रिसमस सीज़न। क्रिसमस के मौके पर हम यसुम मसीह की पैदाइश का जश्न मनाते हैं। वो लोगों को उनके गुनाहों से बचाने के लिए आए थे। इसका जिक्र हमें मत्ती 1:21 आयत में मिलता है। उसके बेटा होगा और तू उसका नाम यसू रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से निजात देगा। और इंसानों को बचाने के लिए उन्हें खुद इंसान बनना पड़ा। वो इंसानियत के लिए इलाही और इंसानी नुमाइंदे थे। ताहम ये हमें एक और सवाल के साथ छोड़ देता है, क्योंकि यसुम मसीह कादिर मुतलक खुदा भी थे, इसलिए वो सिर्फ एक मुकम्मल बालग आदमी के तौर पर भी आ सकते थे। ज़मीन पर अपनी खिदमत शुरू करने के लिए तैयार थे, लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया। उन्होंने अपना काम शुरू करने से पहले तकरीबन 30 साल रिश्तेदारी और गुमनामी में गुजारे। तो यसुम मसीह एक बच्चे के तौर पर क्यों आए? यसुम मसीह मुकम्मल तौर पर इंसान बन गए। वो 100% हमारी तरह पैदा होने की ज़िल्लत अमेज़ तजर्बे से गुज़रे। वो बेबस हुए और अपने वालिदैन पर मुकम्मल इन्सार करना भी इसमें शामिल है। उनकी ज़मीनी ज़िंदगी में बड़ा होना हमें फर्माबरदारी सिखाता है, जिसका ज़िक्र अब्रानियों 5:8 आयत में है। और बावजूद बेटा होने के उसने दुख उठा कर फर्माबरदारी सिखाई। एक बच्चे के तौर पर पैदा होना और एक आम इंसानी ख़ानदान में परवरिश पाकर यसुम मसीह हर लिहाज से हमारी तरह थे। वो जानते थे कि बच्चा होना और बालिग होना कैसा होता है। उन्होंने मुकम्मल इंसानी सफ़र किया, लिहाजा वो हमारे साथ हमदर्दी करते हैं जब हम इन्हीं चैलेंजेस और आजमाइशों से गुज़रते हैं, जैसा कि इब्रानियों 4:14 और 15 आयत में बयान किया गया है। बस जब हमारा एक ऐसा बड़ा सरदार काहिन है जो आसमानों से गुज़र गया, यानी खुदा का बेटा यसू, तो आओ हम अपने इकरार पर कायम रहें, क्योंकि हमारा ऐसा सरदार काहिन नहीं जो हमारी कमज़ोरियों में हमारा हमदर्द ना हो सके, बल्कि वो सब बातों में हमारी तरह आजमाया गया तो भी बेगुनाह रहा। एक बच्चे के बारे में पेशन गोई। मसीहा के बारे में पुराने अहदनामा की एक पेशन गोई पहले ही इशारा करती है कि वो एक बच्चे के तौर पर आएंगे, जिसका जिक्र यशाया 9:6 और 7 आयत में एक मसीहा के तौर पर किया गया है। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तौलीद हुआ और हमको एक ऐसा बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी और उसका नाम अजीब, मशीर, खुदाए कादर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहज़ादा होगा। उसकी सल्तनत के इकबाल और सलामती की कुछ इंतहा ना होगी। वो दाऊद के तख्त और उसकी ममलकत पर आज से अबद तक हुक्मरान के तौर पर दिखाया गया है, जो दाऊद के तख्त पर होंगे। लेकिन ये आयत एक बच्चा के तौर पर जो पैदा हुए हैं दिखाती है। ये काबिल ज़िक्र बात है। यहाँ एक और अहम आयत यशाया 7:14 आयत है। लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान बख्शेगा, क्योंकि एक कुंवारी हामला होगी और बेटा जनेगी और वो उसका नाम अमानुएल रखेगी। यही आयत मत्ती 1:23 आयत में यसुम मसीह का हवाला देते हुए नकल की गई है।
جس میں لکھا گیا ہے کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور اس کا نام امانویل رکھیں گے، جس کا ترجمہ ہے خدا ہمارے ساتھ۔ وہ انسان بن کر آئے جن کے نام کا مطلب ہے کہ خداوند ہمارے ساتھ ہیں۔ وہ ایک کنواری سے پیدا ہوں گے، یعنی کہ وہ اچانک بالغ بن کر نہیں آئے تھے۔ داؤد کا سچا بیٹا۔ اگر یسوع مسیح ایک مکمل بالغ آدمی کے طور پر آسمان سے ظاہر ہوتے تو وہ وعدہ شدہ داؤد کا بیٹے نہ ہوتے۔ پرانے عہد نامہ پیشن گوئی کرتا ہے کہ نجات دہندہ ہوا کی نسل سے ہوگا، جس کا ذکر پیدائش 3 باب 15 آیت میں ہے، اور پیدائش 12 باب 1 سے 3 آیت میں خداوند واضح کرتے ہیں کہ تمام قوموں کو ابراہیم کے ذریعے برکت ملے گی، اور اس کے پوتے یعقوب کے 12 بیٹے ہیں۔ اور اپنی موت سے کچھ دیر پہلے یعقوب نے پیشن گوئی کی کہ اس کا بیٹا یہودا کے خاندان کا بادشاہ ہوگا، نہ صرف یعقوب کی دیگر اولاد پر بلکہ بہت سے لوگوں پر، جس کا ذکر پیدائش 49 باب 10 آیت میں ہے۔ داؤد بادشاہ یہودا کے قبیلے سے ہیں۔ خداوند نے ان سے وعدہ کیا، جس کا ذکر دوسرا سموئیل 7 باب 16 آیت میں ہے، اور تیرا گھر اور تیری سلطنت سدا بنی رہے گی، تیرا تخت ہمیشہ کے لیے قائم کیا جائے گا۔ ان تمام حوالوں سے واضح ہوتا ہے کہ مسیحا کسی خاص قوم، قبیلے، یہاں تک کہ ایک مخصوص شاہی خاندان سے ہوں گے۔ جب جبرائیل فرشتے یسوع مسیح کی پیدائش کا اعلان کرتے ہیں تو وہ اس امید کو جوڑتے ہیں کہ وہ عظیم ہوگا، جس کا ذکر لوکا 1 باب 32 آیت میں ہے۔ وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا، اور خداوند خدا اس کے باپ داؤد کا تخت اسے دے گا، اور وہ یعقوب کے گھرانے پر ابد تک بادشاہی کرے گا، اور اس کی بادشاہی کا آخر نہ ہوگا۔ متی رسول متی کی انجیل کا آغاز یسوع مسیح داؤد کا بیٹا، ابراہیم کا بیٹا کے شجرے نسب سے کرتے ہیں۔ یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یسوع مسیح واقعی متوقع مسیحا ہے۔ آپ اسے متی 1 باب 1 سے 17 آیت میں خود پڑھ سکتے ہیں، اور لوکا 3 باب 23 سے 38 آیت تک بھی دیکھ سکتے ہیں۔ لہٰذا ان تمام پیشن گوئیوں کو پورا کرنے کے لیے یسوع مسیح صرف انسان نہیں ہو سکتے تھے، انہیں داؤد کا بیٹا اور یہودا کے شیر کے طور پر پیدا ہونا تھا، جس کا ذکر مکاشوہ 5 باب 5 آیت میں ہے۔ آئیں دیکھتے ہیں۔ تب ان بزرگوں میں سے ایک نے مجھ سے کہا کہ مت رو، دیکھ یہودا کے قبیلے کا وہ ببر جو داؤد کی اصل ہے، اس کتاب اور اس کی 7 مہروں کو کھولنے کے لیے غالب آیا۔ مصیبت زدہ خادم اور جلالی بادشاہ۔ مصیبت زدہ خادم اور فاتح بادشاہ ایک ہی ہیں۔ اس کا اظہار فلپیوں 2 باب 8 سے 11 آیت میں بڑی خوبصورتی سے کیا گیا ہے، اور انسانی شکل میں ظاہر ہو کر اپنے آپ کو پست کر دیا، اور یہاں تک فرما بردار رہا کہ موت بلکہ صلیبی موت گوارا کی۔ اسی واسطے خدا نے بھی اسے بہت سربلند کیا اور اسے وہ نام بخشا جو سب ناموں سے اعلیٰ ہے، تاکہ یسوع کے نام پر ہر ایک گھٹنا جھکے، خواہ آسمانیوں کا ہو، خواہ زمینیوں کا، خواہ ان کا جو زمین کے نیچے ہیں، اور خدا باپ کے جلال کے لیے ہر ایک زبان اقرار کرے کہ یسوع مسیح خداوند ہیں۔ وہ چھوٹے بچے جن کی
پیدائش پر ہم کرسمس مناتے ہیں۔ کائنات کے قادر مطلق اور لازوال بادشاہ ہیں۔ تھینک یو آل۔